बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 3 जून 2025 है और आज दिन है मंगल का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस वीलॉग का आगाज़ करेंगे। नाज़रीन किराम, गज़ा में इसराइल का अब तक का बड़ा नुकसान रिपोर्ट हुआ है। इसराइली फ़ौज की तरफ से, इसराइली हुकूमत की तरफ से और इसराइली मीडिया की तरफ से इस नुकसान की तफसीलात नशर की गई हैं। ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक गज़ा के जबालिया इलाके में मज़ीद इसराइल के 3 फौजी मारे गए हैं। ये जो 3 इसराइली फौजी थे ये बुनियादी तौर पर रिजर्व फौजी थे, जिनमें से एक फौजी अफसर भी था। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो 3 फौजी थे ये दरअसल इसराइल के गिवाती ब्रिगेड से ताल्लुक़ रखने वाले 9 फौजी यूनिट का हिस्सा थे। अब ये वहाँ पर किस तरह से निशाना बने हैं, इस हवाले से इसराइली सहाफ़ी युआव ज़ैतून ने, जो कि यदीद आहरोनोत का सहाफ़ी है, उसने भी तफसील नशर की है और इसराइल के दीगर अखबारात और मीडिया में भी ये तफसील नशर हुई है। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फौजियों को इत्तला मिली कि जो उनका फौजी यूनिट जबालिया में ऑपरेशन कर रहा है उसकी एक फौजी गाड़ी नमिर को निशाना वो बनी है और उसके इंजन की तरफ आग लग गई है। बताया जाता है कि वो जो नमिर गाड़ी थी वो जबालिया में मुख्तलिफ फौजी कार्रवाइयों का हिस्सा थी, तो अचानक वो एक ज़ेर ज़मीन बम का निशाना बन गई, जिसकी वजह से उसको आग लगी। तो जो फौजी थे वो छलांगे मारकर बाहर आ गए, यानी वो बच गए। अब ये जो निशाना बनी इसराइली फौजी गाड़ी नमिर, इसने कॉल की कि हमें मदद की ज़रूरत है। तो एक फायर फाइटर जो गाड़ी होती है वो, और इसी तरह से जो इसराइल की एक फ़ौजी जीप है वो और दीगर फ़ौजी गाड़ियाँ वो उस जगह पर पहुँची। तो जब वो वहाँ से कार्रवाई करके वापस आ रही थी, यानी अपने बाकी फ़ौजियों को रेस्क्यू करके वापस आ रही थी, तो दरमियान में वापस आते हुए एक जगह पर ज़मीन में बहुत सारे बम नस्ब थे। उनमें से कोई एक बम उस गाड़ी यानी फ़ौजी जीप पर फट गया, जिसकी वजह से जो फौजी गाड़ी में सवार है जितने फौजी थे वो सब के सब निशाना बने, और उनमें से 2 बताया जाता है कि ज़ख्मी हुए हैं उस फौजी जीप में सवार, और 3 फौजी जो हैं वो ज़ख्मों की वजह से वो मारे गए हैं। ये इसराइल की तरफ से रिपोर्ट नशर की गई है गज़ा के अंदर। नाज़रीन इकराम, ये जो जबालिया इलाका है ये कोई मामूली इलाका नहीं है, क्योंकि यहाँ पर इससे पहले भी इसराइली फ़ौज बड़ी तादाद में निशाना बन चुकी है। अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएं तो आप गूगल पर खुद भी सर्च कर सकते हैं कि माजी में भी इसराइल के कई फौजी इसी जबालिया इलाके में निशाना बने हैं। बताया जाता है कि 20 से 30 के दरमियान फौजी हैं जो अब तक जंग शुरू होने के बाद से लेकर अब तक गज़ा के जबालिया इलाके में निशाना बन चुके हैं। अब इसराइल के अंदर इस पर बड़ा मुख्तलिफ तरह का रद्द अमल आया। इसराइल के वज़ीर दिफ़ा ने कहा कि बड़ी गमनाक खबर है। इसराइल के मुतशद्दिद यहूदी वज़ीर एतमार बिन गफ़ीर और वज़ीर ख़ज़ाना समोत्रिश दोनों ने कहा कि आज की सुबह बड़ी गमगीन सुबह है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने इन फ़ौजियों के बारे में इज़हार ताज़ियत किया और कहा कि यह हमारा अब तक का बड़ा नुकसान है। याद रहे, इसराइली फ़ौजें गज़ा के अंदर फ़ौजी कार्रवाइयाँ बढ़ा चुकी हैं। 80% इलाकों पर इसराइली फ़ौज कंट्रोल का या वहाँ पर मौजूद होने का दावा कर रही हैं, लेकिन हैरान कुन तौर पर ज़मीन के नीचे से फिर भी उनके ऊपर हमले हो जाते हैं और वो निशाना बन जाते हैं। अगरचे इसराइल कह रहा है कि हम गज़ा में हमास की कुव्वत और ताकत को तोड़ चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद उन पर हमले हो रहे हैं और उनके फ़ौजी मारे जा रहे हैं और ज़ख्मी हो रहे हैं। इसी वजह से इसराइल के अंदर एहतजाज होता है कि ये जंग बंद कर दी जाए और डील कर ली जाए, इसराइली कैदियों को डील के तहत रिहा करवा लिया जाए। हमें खामखा इस जंग के अंदर मज़ीद अपना नुकसान नहीं करना चाहिए। इसराइल के बकौल अब तक गज़ा में जो इसराइली फ़ौजी 7 अक्टूबर के बाद से मरे हैं उनकी तादाद 860 है और ज़ख्मियों की तादाद हज़ारों में है। और इसके अलावा जो आज की एक और ख़बर है, इसराइल दावा कर रहा है कि हम गज़ा में हमास की जो कमांडर हैं हम उनको मार रहे हैं, उनके ठिकाने तबाह कर रहे हैं। इतलात ये हैं कि याह्या सिनवार के जो भाई थे मोहम्मद सिनवार, इसराइल के बकौल उनकी तस्दीक कर दी गई है कि उनको ख़त्म कर दिया गया है। अब उनकी जगह पर एक हद्दाद नामी शख्स हैं जो उनसे भी ज़्यादा सख्त हैं या उनसे भी ज़्यादा ख़तरनाक हैं। इसराइल के अखबार यरूशलेम के मुताबिक वो अब हमास के गज़ा में कमांडर बन चुके हैं और उनकी कार्रवाई यानी उनके ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन है इसराइली फ़ौज के बकौल वो किया जा रहा है। बहरहाल गज़ा में ये जो लड़ाई है वो एक तरफ है। अगर हम बात करें गज़ा में ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस की, तो वो क्राइसिस रुके नहीं है। नाज़रीन किराम, भूख ने डेरे डाल रखे हैं। गज़ा के अंदर इस वक्त भी भूख का समा है और लोग भूख की वजह से तड़प रहे हैं। ताज़ा इतलात के मुताबिक पिछले तकरीबन सुबह से लेकर अब तक, यानी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वक्त ये दिन का 1 बजे का वक्त है, गज़ा में सुबह 5 बजे से लेकर अब तक ये जो इसराइली फ़ौज की गज़ा में मुख्तलिफ़ तरह की कार्रवाइयाँ या हमले हुए हैं उनमें कम से कम भी 30 से ज़्यादा लोग जाँ बहक हुए हैं और ज़ख्मियों की तादाद तो बहुत ज़्यादा बताई जा रही है।
بتایا جاتا ہے کہ جو عمارتیں بچ گئی ہیں ان عمارتوں میں بھی لوگ رہتے ہیں. اب ان کو ایویکویشن کے آرڈرز تو دیے گئے ہیں, لیکن ظاہر ہے بہت سے لوگ مسائل کا شکار ہیں, وہ وہاں سے نہیں نکل سکتے, تو ان کو وہ اسرائیلی بموں کا وہ نشانہ بن جاتے ہیں. تو ایسا بے انتہا نقصان جو ہے وہ غزہ کے اندر دیکھنے کو مل رہا ہے. بہرحال دیکھا جائے تو عالمی سطح پر اسرائیل کو اس جنگ کے روکنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. دنیا میں اسرائیل کے خلاف پریشر بڑھ چکا ہے. برطانیہ کے اندر عوام نے اسرائیل کے ساتھ برطانیہ کے تعلقات کو ختم کرنے کا حکومت پر پریشر ڈالا ہوا ہے, اور آنے والے دنوں میں برطانیہ کی حکومت اسرائیل کے ساتھ مزید تعلقات ختم کرے گی. اسی طرح سے فرانس کی طرف سے اسرائیل کے خلاف پابندیاں اور اسی طرح سے فلسطین کی ریاست کو تسلیم کرنے اور فرانس کے اندر احتجاج مسلسل ہو رہا ہے. اب دنیا بھر میں جو اسرائیل کے خلاف احتجاج ہے اس کو انتفاضہ, گلوبل انتفاضہ کا نام دیا گیا ہے. انتفاضہ بنیادی طور پر یہ ایک مزاحمتی تحریک کا نام ہے. بتایا جاتا ہے کہ جب اسرائیل نے 1948 میں فلسطین کے اندر قبضہ کیا تھا تو اس وقت انتفاضہ اولا ہوا تھا. اس کا مطلب یہ تھا کہ فلسطینیوں نے اس قبضے کو, آکوپیشن کو مسترد کر دیا تھا. تو اب جو گلوبلی اسرائیل کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے اس سے اسرائیل کا یہ کہنا ہے, جیسا کہ دی ٹائمز آف اسرائیل کی آج کی خبر ہے جس میں یہ کہا گیا کہ گلوبلی انتفاضہ ہو رہا ہے, یعنی گلوبلی اسرائیل کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے, اور اس کی وجہ سے اسرائیل سے نفرت بڑھی ہے, اور اس کی وجہ سے امریکہ میں 2 انسیڈنٹ ہو چکے ہیں اسرائیل کے بقول, جس میں ایک امریکی سفارت خانے سے وابستہ, اسرائیلی سفارت خانے سے وابستہ امریکہ میں واشنگٹن کے اندر جو اسرائیلی سفارتکار تھے وہ مارے گئے تھے, اور دوسرا کولوراڈو کے اندر جو ایک ریلی تھی اسرائیل کے لیے اس پر حملہ ہوا تھا, جس کو اسرائیل کے اندر بہت تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے کہ یہ سب نیتن یاہو کی پالیسیوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو اب دنیا میں جو احتجاج ہے اس کا بنیادی مقصد ہے کہ نیتن یاہو کی جو حکومت ہے وہ غزہ کی جنگ کو بند کرے. اب اسرائیل کے اندر سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نیتن یاہو اسرائیل کو نقصان پہنچا رہا ہے. نیتن یاہو اور اس کے ساتھ متشدد یہودی وہ اپنے متشدد نظریات کی وجہ سے جنگ بند کرنے کے حق میں نہیں ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جنگ ہی ہمارے لیے فائدہ مند ہے. حالانکہ اس جنگ سے ابھی تک کوئی اسرائیلی یرغمالی قیدی رہا نہیں ہو پایا ہے. مثلا اگر 18 مارچ سے لے کر اب تک کی صورتحال اگر ہم دیکھیں تو جنگ کے ذریعے سے 18 مارچ, 18 اپریل, 18 مئی اور اب 18 جون آنے والے, یعنی 3 مہینے ہونے والے ہیں. ان 3 مہینوں میں کوئی بھی اسرائیلی قیدی یرغمالی جنگ کے ذریعے سے رہا نہیں ہوا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ جنگ بند کر دیں, ڈیل کر لیں, سمجھوتا کر لیں, تو ان کے یرغمالی قیدی رہا ہو جائیں گے. اور سب سے بڑا ہے غزہ میں انسانی المیہ, انسانی بحران, کرائسس ختم ہو جائیں گے. غزہ میں جو عالمی انسانی حقوق پامال ہو رہے ہیں وہ تقریباً جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے اگر اسرائیل اپنی فوجیں نکال لیتا ہے اور جنگ بند کر دیتا ہے. بہرحال یہاں پر ایک اور بڑی خبر آئی ہے میرے پاس کہ امریکی صدر ٹرمپ نے یہودی افسران کو اور اپنی حکومت میں, وائٹ ہاؤس میں اور اپنی حکومت سے وابستہ جو یہودی یا پرو اسرائیلی ہیں ان کو فارغ کرنا شروع کر دیا ہے. یہ خبر دی ہے اسرائیل کے مشہور اخبار یدیعوت اہرانوت نے. یدیعوت اہرانوت کی اس تفصیلی رپورٹ, یعنی یہ جو اسرائیلی اخبار ہے یدیعوت اہرانوت, اس کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ٹرمپ حکومت میں جو پرو اسرائیلی ہیں ان کو عہدوں سے ہٹایا جا رہا ہے, اور بڑی تعداد میں ایسے لوگ جو مذہباً یہودی تھے وہ بھی ٹرمپ حکومت کی طرف سے فارغ کیے جا رہے ہیں, اور بڑی تعداد میں جو پرو اسرائیلی تھے چاہے وہ یہودی ہوں یا نہ ہوں ان کو بھی نکالا جا رہا ہے, جو اس بات کی دلیل ہے کہ ٹرمپ اور نیتن یاہو کی حکومت کے بیچ کچھ اچھا نہیں چل رہا ہے. اگرچہ کچھ معاملات میں کھل کر اسرائیل کی حمایت ٹرمپ حکومت کی طرف سے ہو رہی ہے, لیکن بہرحال سب کچھ اچھا بھی نہیں ہے. یہ اسرائیلی اخبار یدیعوت اہرانوت نے لکھا ہے. ناظرین کرام, اب تک دیکھا جائے تو $12 ارب سے زائد کا اسلحہ ٹرمپ حکومت اسرائیل کو دے چکی ہے. $20 ارب سے زائد کا اسلحہ مزید دینے کا وعدہ کیا گیا ہے, اور سابق جو بائیڈن کا دور تھا اس میں $22 سے $24 ارب کا اسلحہ دیا گیا تھا. اور حالیہ جتنے بھی واقعات ہیں ان میں ٹرمپ حکومت اسرائیل کو بھرپور سپورٹ کر رہی ہے. لیکن حیران کن طور پر ابھی تک غزہ کی نہ تو جنگ بند ہوئی ہے اور نہ ہی غزہ کے اندر مکمل امداد بحال ہوئی ہے, اور نہ ہی غزہ میں جو ٹرمپ کے بقول وہ بہت قریب ہیں غزہ کی جنگ بندی کی اناؤنسمنٹ کے وہ پورا ہو سکے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ابھی چند دن پہلے ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم 24 سے 48 گھنٹوں میں غزہ کی جنگ بندی کا اعلان کر سکتے ہیں, لیکن جو پرپوزل آیا تھا وٹکوف پرپوزل, اس پرپوزل کو حماس نے ریجیکٹ کیا تھا اور کہا تھا کہ یہ تو صرف اور صرف اسرائیل کی طرفداری پر مبنی پرپوزل یا منصوبہ ہے. تو ابھی تک کہ جنگ بندی کے حوالے سے کوئی مزید معاملات طے نہیں ہو سکے ہیں, اور صورتحال مزید غزہ کے اندر پیچیدہ ہے, کیونکہ غزہ کے جو سویلین ہیں, عام لوگ ہیں, وہ بڑی تعداد میں نشانہ بن رہے ہیں.